हेलो स्टूडेंट, आदाब मसनून। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। मैं हूं हुमेरा और आपका हुमेरा उर्दू स्टडी चैनल में आने के लिए खैर मकदम है। और आज जो मैं हाज़िर हूं फिर से आपके सामने वो 10th क्लास की उर्दू लेकर हाज़िर हूं, जो कि हिस्सा नसर है और उसका जो पार्ट है, जो सबक हम पढ़ रहे थे मुनाजात बेवा, उसी का दूसरा पार्ट लेकर हाज़िर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। इससे पहले मैंने आपको उमराव जान का बता दिया था कि वो एक ज़ईफ़ से मुखातिब हैं, बातचीत कर रही हैं, जो उनको ये बताते हैं कि उनके वालिद का इंतकाल हो गया है। तो अब उसी के आगे का मंज़र है कि क्या करती हैं कि बाप के मरने का हाल सुनकर वो बहुत रंजीदा हो जाती हैं और रात भर जो है सो नहीं पाती हैं। दूसरे दिन बेइख्तियार उनका दिल चाहता है कि वो अपने किसी तरीके से भाई से मिलाएं या किसी को देख आएँ। 2 दिन के बाद क्या होता है कि फ़ौरन ही वहाँ पर मुजरा आ जाता है और वो उसकी तैयारी करने लग जाती हैं। जहाँ का मुजरा आया हुआ होता है वो वहीं जाती हैं और मोहल्ले का नाम लेकिन उनको याद नहीं होता है। तो मकान के पास एक बहुत बड़ा पुराना इमली का दरख्त होता है, जो कि जिसके नीचे जो है तमकीरा ताना गया हुआ होता है, शामियाना लगाया हुआ होता है, कन्नातें लगी हुई होती हैं और बहुत बड़ा मजमा जो है लोगों का वहाँ पर इकट्ठा होता है। कन्नातों के पीछे और सामने खपरेलों में औरतें बैठी हुई होती हैं और पहला मुजरा जो है 9 बजे से शुरू होता है और 12 बजे तक चलता रहता है। उस मुकाम को देखकर दहशत सी होती है। उमराव जान अता के दिल में जो है उस मुकाम को देखकर दहशत होती रहती है। दिल उमड़ा चला आता है कि यही मेरा मकान है, यानी वो उनको खदशा लगा हुआ रहता है कि यही मेरा मकान है, ये इमली का दरख्त वही है, यानी वही बचपन की यादें उनकी ताज़ा होने लगती हैं जिसके नीचे में खेला करती थी। जो लोग महफिल में शरीक थे उनमें से बाज़ आदमी ऐसे मालूम होते थे जैसे उन्होंने कहीं देखा, यानी बचपन में उन्होंने उन लोगों को देखा है, ऐसा उनको मालूम होता था। शुबा मिटाने के लिए मैं कन्नातों के बाहर निकली, यानी उमराव जान अदा कहती हैं कि मैं शुबा मिटाने के लिए कन्नातों के बाहर निकली। घरों की क़ता कुछ और हो गई थी, यानी घर जो बचपन में पहले की तरह थे अब वो बहुत तब्दील हो गए थे। मालूम नहीं था कि घर जो है किसका है किसका नहीं। इससे ख़याल हुआ शायद ये वो जगह ना हो जिससे उनको ये ख़याल होता है कि शायद हो सकता है ये वो जगह ना हो। एक मकान के दरवाज़े को गौर से देखा तो दिल को यकीन हो गया कि यही मेरा मकान है। जी चाहता है कि मकान में घुसी चले जाऊं, माँ के कदमों पर गिरूं, वो गले लगाएंगे मगर जुरात न होती थी। यानी वो ये सोचती थी कि मैं माँ के कदमों में, तो कहती है कि उनका दिल जो है चाहता है कि हो सकता है शायद यही मेरा मकान हो और मैं किसी तरीके से जो है इस मकान में घुसी चले जाऊं और माँ के कदमों में जाके गिर जाऊं। लेकिन उनकी ये हिम्मत नहीं होती थी। क्यों? क्योंकि वो जानती थी कि देहात में जो है तवायफ़ों का जो है बहुत परहेज़गार होता है, लोग उनसे बचते हैं और उनका मुकाम जो है बहुत बुरा कहलाया जाता है। और दूसरे उनका ख़याल ये भी आता था कि उनके माँ बाप और भाई की इज़्ज़त जो है फिर से तार तार हो जाएगी। ये भी सोचकर वो रुकी रहती हैं। नवाब साहब की बातों से मालूम हो चुका है कि जमादार की एक लड़की का निकल जाना लोगों को मालूम है, यानी वही ज़ईफ़ जिनसे वो बातचीत करती हैं उनसे मालूम होता है कि लोगों को जो बात पता है वो ये पता है कि उनकी जो बचपन में एक लड़की है वो निकल गई थी। किसी को ये नहीं मालूम कि उसको अगवा करके ले जाया गया था। तो इस बात को भी वो सोचती हैं। फिर जी कहता था कि हाय क्या गज़ब है, सिर्फ़ एक दीवार की ही आड़ है। उधर मेरी अम्मी बैठी होंगी और मैं यहाँ उनके लिए तड़प रही हूँ। एक नज़र सूरत देखना भी मुमकिन नहीं, कैसी मजबूरी है मुझे। यानी ये सब बातें वो अपने जहन में सोचती रहती हैं। इसी ख्याल में रहती हैं कि एक औरत आती है और पूछती है कि क्या तुम लखनऊ से आई हो। और फिर जो है उमराव जान अदा जो है उन्हें अपना पूरा क़िस्सा जो है सुनाने लगती हैं। बाकी रात वो दोनों बैठकर वहीं बातें करती हैं और सुबह को रुखसत वहाँ से उमराव जान अदा हो जाती हैं। माँ ने चलते वक्त जिस हसरत भरी निगाह से मुझे देखा था वो निगाह मरे दम तक ना भूलेंगी। मगर मजबूरी रोज़ रोशन ना होने पाया था कि सवार होकर अपने कमरे पर चली आई थी। दूसरा मुजरा सुबह होता है
لیکن وہ کیا کہتی ہیں، اس مجرے کے جو پیسے ہوتے ہیں وہ واپس ان کو، جو مجرا کرواتا ہے دلہے کے باپ کو، وہ جو ہے دے دیتی ہیں۔ لیکن دلہے کا جو والد ہوتے ہیں وہ آدھا روپیہ جو ہے امراؤ جان ادا کو واپس دے دیتے ہیں۔ اس دن امراؤ جان ادا اپنے کمرہ دروازہ بند کر کر زار و قطار روتی رہتی ہیں اور بہت ہی غمگین رہتی ہیں۔ دوسرے دن شام کو کوئی آدھی گھڑی رات گئے ایک شخص آتا ہے، جن کا جو رنگت ہوتی ہے سانولی ہوتی ہے اور اس کی جو عمر ہوتی ہے کوئی 20-22 سال کی ہوتی ہے، پگڑی سر پر بندھی ہوئی ہوتی ہے، سپاہیوں کی وردی پہنے ہوئے وہ کمرے میں آتا ہے۔ امراؤ جان ادا ان کے لیے حقہ بھروا دیتی ہیں اور پان دان کے لیے پان منگواتی ہیں۔ ماما کو بلا کے چپکے سے کہا پان لے آؤ۔ اتفاق سے اور کوئی بھی اس وقت نہ تھا، کمرے میں وہ اور امراؤ جان ادا ہی موجود تھیں۔ تو وہ جو جوان ہوتا ہے وہ اور کوئی نہیں ہوتا ہے، وہ امراؤ جان ادا کے جو ہیں بھائی ہوتے ہیں چھوٹا، جو کہ ان کو پتہ چلتا ہے کہ امی جان سے جو ہے رات ملنے گئی تھی اور اسی کے سلسلے میں جو ہے اپنی بہن سے ملاقات کرنے آتے ہیں۔ تو اسی کا جو ہے یہاں پر ذکر کیا ہے کہ جوان کہتا ہے کل تم مجرے کو گئی تھی، یہ اس تیور سے کہا کہ میں جھجک گئی، یعنی غصے میں کہا۔ امراؤ جان ادا کہتی ہیں جی ہاں۔ اتنا کہہ کر اس کے چہرے کی طرف جو دیکھا یہ معلوم ہوتا تھا جیسے آنکھوں سے خون ٹپک رہا، یعنی اتنا کہتی ہی وہ امراؤ جان ادا جو ہے اپنے بھائی کے چہرے کی طرف دیکھتی ہیں، لیکن ان کو یہ معلوم نہیں ہوتا ہے کہ یہ انہی کا بھائی ہے۔ وہ سوچتی ہیں کوئی ایسی ہی شخص آ گیا ہے۔ جوان سر نیچے کر کے خوب گھرانے کا نام روشن کیا، یعنی وہ سر نیچے کر کے یہ بات بولتے ہیں کہ واہ خوب گھرانے کا تم نے نام روشن کر دیا۔ امراؤ جان ادا اب سمجھی یہ کون شخص ہے، یعنی جب وہ یہ بات کہتے ہیں تب جا کے امراؤ جان ادا جو ہے سمجھ پاتی ہیں کہ آخر یہ شخص ہے تو کون ہے۔ جوان ہم نے سمجھا تھا تم مر گئیں مگر تم اب تک زندہ ہو، یعنی گفتگو چل رہی ہے ان دونوں بھائی بہن کے درمیان۔ بے غیرت زندگی تھی نہ مری خدا کہیں جلد موت دے دے، یہ الفاظ امراؤ جان ادا کہتی ہیں۔ جوان یعنی وہی امراؤ جان ادا کے بھائی، بے شک اس زندگی سے موت لاکھ درجہ بہتر تھی، تمہیں تو چلو بھر پانی میں ڈوب مرنا تھا، کچھ کھا کے ہی مر جاتی، خود اتنی سمجھ نہ تھی نہ آج تک کسی نے نیک صلاح دی۔ امراؤ جان ادا کہتی ہیں کہ مجھے اتنی سمجھ ہی نہیں تھی اور نہ ہی کسی نے آج تک مجھے یہ صلاح دی۔ جوان کہتے ہیں یعنی امراؤ جان ادا کے بھائی، اگر ایسی ہی بغیرت وارد غیرت دار ہوتی تو اس شہر میں کبھی نہ آتی، اور آئی بھی تھی تو محلے میں مجرے کو نہ آنا تھا جہاں کی رہنے والی تھیں۔ ہاں اتنی خطاوار ہوئی ہوں، مطلب اتنی خطا ضرور ہوئی مگر مجھے کیا معلوم تھا۔ امراؤ جان ادا کہتی ہیں۔ جوان اچھا اب تو معلوم ہو گیا۔ امراؤ جان ادا اب کیا ہوتا، مطلب امراؤ جان ادا کہتی ہیں کہ اب کیا ہوتا، معلوم ہو تو گیا لیکن اب کیا فائدہ۔ اتنا کہہ کر جب وہ کہتی ہیں تو جوان جو ہے یعنی جو ان کا بھائی ہے غصے میں آگ ببولا ہو جاتے ہیں اور جو چھری ہے وہ اپنی جیب سے نکال کر امراؤ جان ادا کی گردن پر رکھ دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اچھا اب یہ ہوتا ہے، یعنی اب تمہیں جان سے میں ختم کر دوں گا۔ اتنے میں ماما یعنی جو بازار پان لینے گئی ہوئی تھیں وہ آ جاتی ہیں اور انہیں یہ دیکھ کر چیخنے لگتی ہیں اور کہتی ہیں ارے دوڑو بیوی کو کوئی مارنا چاہتا ہے۔ اور پھر کیا ہوتا ہے کہ ان کا بھائی جو ہے چھری گلے سے ہٹا لیتا ہے اور ہاتھ چھوڑ دیتا ہے اور کہتا ہے کہ عورت کو کیا ماروں، اور عورت بھی وہ یہ کہہ کر یعنی بڑی بہن دہاڑے مار کر رونے لگتا ہے۔ امراؤ جان ادا پہلے ہی رو رہی ہوتی ہیں اور جب چھری جو ہے ان کے گردن پر رکھ دی جاتی ہے تو خوف زدہ ہو جاتی ہیں اور ایک دم سے بخود ہو جاتی ہیں، اور جب وہ ان کو چھوڑ دیتے ہیں تو وہ بھی رونے لگتی ہیں۔ یہ پورا سلسلہ جو ہے چلتا ہے اور اس کے بعد جو ہے امراؤ جان ادا کو ان کا بھائی جو ہے ایک نصیحت دے کے جاتا ہے کہ یہاں سے چلی جاؤ، اور اس کے بعد جو ہے امراؤ جان ادا وہ محلہ چھوڑ کر چلی جاتی ہیں۔ تو یہ تھا امراؤ جان ادا کا ناول جو کہ مختصر سا آپ کی نصاب میں شامل ہے، اور اس کے لکھنے والے ہیں مرزا محمد ہادی رسوا۔ امید ہے یہ پورا خلاصہ ناول کا آپ کو اچھے سے سمجھ آیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، اور میری ویڈیو کو جو ہے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں۔